ਵੈਸੇ ਜਿੰਨਾ ਸਬਰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਦੀ ਲਈ ਕਰ ਲਿਆ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਸਬਰ ਦਾ ਫਲ ਨਹੀਂ पूरी फ्रूट चाट मिलनी चाहिए। मुंह ज़बानी न जिताता कि मोहब्बत क्या है, मैं तुझे करके दिखाता कि मोहब्बत क्या है। कैसे सीने से लगाऊं कि किसी और के हो, मेरे होते तो बताता कि मोहब्बत क्या है। खूब समझाता तुझे तेरी मिसालें देकर, काश तू पूछने आता कि मोहब्बत क्या है। अच्छा नाजरीन, आपको पता है व्हाट्सएप ने और सोशल मीडिया ने दुनिया बड़ी क्लोज कर दी है। वो यूं लगता है कि आप ऑस्ट्रेलिया में बैठे हुए हैं, आप यूके में बैठे हुए हैं, आप यूएसए में बैठे हुए हैं, आप पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, तो आपको खबर आ जाती है। तो हमारी एक कोलीग हैं जी, राबिया अमान साहबा एडवोकेट हैं, तो उन्होंने मुझे एक भेजा, एक ये देखें, ये नजर आ रहा है। तो ये मैंने देखा कोई वाजिद अली साहब हैं और एसएचओ हैं ये भी, और इन्होंने ये वीडियो बनाई है। और इस वीडियो में आप ये साथ साथ वीडियो चल रही है, तो उसमें डीएसपी साहब जो इनके हैं, अब मैं उनका नाम नहीं जानता, वो भी साथ साथ चल रहे हैं। और जब फिर मैंने इनका अकाउंट देखा तो ये वाजिद अली 229 के नाम से ये इनका अकाउंट है, और इनके 291 के लाइक्स हैं और 12-13 के इनके फॉलोअर्स भी हैं जी। अच्छा नाज़रीन, वैसे तो पूरा पाकिस्तान इस वक्त टिकटॉक पे चल रहा है, और ख़ासतौर पे पंजाब की हुकूमत और पंजाब पुलिस जो है वो टिकटॉक पे बहुत ज़्यादा गौर करती है, टिकटॉक पे बहुत ज़्यादा काम करते हैं। और क्राइम का तो खैर करना उनका फ़र्ज है, लेकिन टिकटॉक पे वीडियोज़, फेसबुक पे वीडियोज़ और इंस्टाग्राम पे वीडियोज़ डालना, अफसान से लेके कांस्टेबलान तक वो इसी तरह समझ रहे हैं कि जी इससे शायद क्राइम कम होगा और इससे अवाम के साथ उनकी दोस्ती और भाईचारे में इजाफा होगा। लेकिन नाज़रीन, हकीकत ये है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। पूरी दुनिया में पुलिसिंग जो होती है वो इस तरह की नहीं होती जो हमारे यहाँ पंजाब में हो रही है या पाकिस्तान में हो रही है। आप देखें, फोर्सेज हैं ये, उनका एक एहतराम होता है, उनका एक तकद्दुस होता है, यूनिफॉर्म का एक तकद्दुस होता है, जो कि मेरे ख्याल में पामाल कर दिया गया। मैंने पहले भी एक दफा अर्ज की थी कि बैरेट कैप पहनना, पुलिस उस वक्त तक यूनिफॉर्म कंप्लीट नहीं होती जब तक आपने अफसर ने जब बाहर निकलता है तो सर पे बैरेट कैप ना पहनी हो। आपने आर्मी को देखा होगा, आर्मी के जितने भी अफसरान जवान बाहर निकलते हैं, चाहे वो गाड़ी में बैठे हुए हैं, तो सर पे कैप, बैरेट कैप जरूर पहनते हैं, और उससे उनकी शान में इजाफा होता है। इसी तरह पहले क्रॉस बेल्ट होती थी, वो खत्म हो गई। वो क्रॉस बेल्ट जो होती थी वो अफसरान पहना करते थे जब सेरेमनी होती थी, कुछ इस तरह टाइप के फंक्शंस होते थे, तो जो गस्टेड अफसरान है वो भी क्रॉस बेल्ट और बेल्ट पहना करते थे। और जो अपर सबॉर्डिनेट होते थे एएसआई से लेके इंस्पेक्टर तक, उनका क्रॉस बेल्ट लाजमी होती थी। और कई दफा हमें तो सजा भी मिली कि जी आपने क्रॉस बेल्ट क्यों नहीं पहनी हुई। लेकिन अब शायद वो जमाने नहीं रहे, अब शायद पॉलिसिंग चेंज हो गई है। आप ये देखें कि आप कभी मवाजना कीजिएगा कि किसी जवान की जो बूट हैं, जो यूनिफॉर्म के बूट हैं, वो दूसरे से नहीं मिलते हैं, यूनिफॉर्म उनकी नहीं मिलती। हर बंदे ने अपनी मर्जी की यूनिफॉर्म बनवाई हुई है। और टिकटॉकर लड़के लड़कियां, जिनको मैं अक्सर लौंडे लपाड़ा, मैंने क्लास पे गुलाग भी किया था पुलिस के लौंडे और लपाड़े, तो लौंडे लपाड़े जो हैं उन्होंने ऐसी हरकतें करनी शुरू कर दी हैं। और फिर जब मैं ये वाजिद अली साहब जो भी हैं, जहां भी पोस्टिंग है, मुझसे नालाम भी होंगे, ये खफा भी होंगे, लेकिन इनकी जो यूनिफॉर्म के साथ आप इस टाइप की वीडियो कैसे बना सकते हैं। मेरे ख्याल रहीमिया खान के एक सब इंस्पेक्टर हैं, अब नाम मेरे ज़हन में नहीं आ रहा, मैं उनकी वीडियो ढूंढ के वो भी लगा देता हूं। वो बनाते हैं यूनिफॉर्म के साथ वीडियो, तो वो लोगों को कुछ बता रहे होते हैं कि जी आपने ड्राइविंग लाइसेंस किस तरह बनवाना है, आपने बाकी काम किस तरह करने हैं, खिदमत मरकज में आप किस तरह जाएंगे, और इस तरह की वो मालूमात दे रहे होते हैं। लेकिन यहाँ इस टाइप की, जैसे कि मैंने पहले अर्ज की, कि ये जो वीडियोस हैं और इस तरह जो टिकटॉकर हैं, वो यार बनाएं, उनकी पर्सनल लाइफ है, लेकिन खुदारा यूनिफॉर्म को बख्श दें, वो यूनिफॉर्म उतार के लहदा रख दें, और उसके बाद सीवीज में, प्लेन क्लोथ्स में वो जो मर्जी करते रहें। लड़के तो हट के, लड़कियां आप देखें, कई बच्चियां हैं हमारी,
جو اس ٹائپ کی ویڈیوز بنا رہی ہوتی ہیں اور وہ گھٹیا دل کے نشان بنانے اور پھر عشق اور مشوق کی باتیں، عاشقی کی باتیں اور فضول قسم کے نغمے وہ گا کے ان کے پیچھے وہ چل رہے ہوتے ہیں. اور کیا سمجھا جائے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ عوام کی خدمت کریں گے؟ کیا وہ ناچ گا کے عوام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، ان کا دل لبھانا چاہ رہے ہیں؟ اور یار خدمت کرنی ہے تو آپ خدا را ان کے کام آئے ہیں. ان پہ جو تشدد آپ آج کل کر رہے ہیں اور جس طرح پولیس کو آپ بدنام کر رہے ہیں، اور تشدد کی جب بات ہوتی ہے اس پہ میں علیحدہ ایک ولاگ بناؤں گا جس پہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ یار تشدد ایک حد تک ہوتا تھا جو کیا جاتا تھا، لیکن یہاں سیالکوٹ میں یا میرے خیال کہیں ایک جگہ ہے جہاں وہ اٹھا کے لے گئے جی سب انسپیکٹر صاحب، اس مار مار کے اس بیچارے کو جیسے اس کی ہلاکت ہوگی. اس کا پورا جسم جو ہے اس پہ نیل ہیں، اس پہ لتروں کے نشان ہیں. اور اس طرح ویسی درندوں کی طرح تشدد جو کرنا ایک خاص طریقہ ہوتا تھا اگر آپ نے کسی کو بریک کرنا ہوتا ہے. اور اس پہ وہ بیسیکلی میں ہمیشہ کہتا تھا کہ جی آپ نے جب کسی کو بریک کرنا ہے تو آپ نے اس کے دماغ کو بریک کرنا ہوتا ہے. ٹارچر اس لیے کیا جاتا ہے کہ اسے تکلیف ہوتی ہے، لیکن آپ سیکھیں کیونکہ اس کے بہت سے طریقے ہیں بریک کرنے کے، صرف ٹارچر نہیں ہے. آپ اس کے پریویس ریکارڈ نکال لیں اور آپ اس کی سی ڈی آر نکال لیں کہ وہ کہاں کہاں گھومتا رہا، کیا کیا کرتا رہا. لیکن آپ نے آتے ہی اس پہ وہ تشدد شروع کر دیتے ہیں تو پھر اس طرح کی اموات ہوتی ہیں اور پھر آپ منتیں کر رہے ہوتے ہیں اور جو آ کے پیسے دے کے اپنی جان چھڑاتے ہیں. تو میری ریکویسٹ ہوگی پھر، اور ایک اور بات بھی میں بتاتا ہوں کہ جو ہماری کولیگ ہیں انہوں نے آئی جی صاحب کو بھی میسج کیا ہے، اور آئی جی صاحب نے شاید سین بھی نہیں کیا، ان کے پاس ٹائم نہیں ہے اتنا. وہ آج کل ویسے وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ ہوتے ہیں اور ان کے شانہ بشانہ وہ کام کر رہے ہیں، وہ ایک ہی پیج پہ ہیں. جیسا کہ محسن نقوی صاحب کے ساتھ بھی وہ ایک پیج پہ تھے. اب مریم نواز شریف صاحبہ جو ہماری چیف منسٹر ہیں ان کے ساتھ بھی وہ ایک پیج پہ ہیں. اور یہ بھی آپ دیکھیں کہ آئی جی صاحب کو جو انہوں نے میسج کیا اور اس میں یہی لکھا ہے ہماری جو کولیگ ہیں ایڈوکیٹ ہیں کہ جی مہربانی کریں، یہ کون سا طریقہ ہے؟ اگر آپ نے بنانی ہے یار تو آپ نے ایس ایچ او بھی لکھا ہوا ہے، آپ نے پیپس بھی لگائے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد آپ ناچ گا رہے ہیں اوپر بےہودہ قسم کے سانگز جس سے ہماری خواتین مائیں بہنیں، کیا وہ اس ٹائپ کے میسیجز یا اس ٹائپ کے سانگ اپنی ماں بہن کو سنائیں گے یہ پولیس والے؟ تو میرا یہ سوال ہے ان سے، کمنٹس میں ضرور لکھیے گا. اور آپ بھی آئی جی صاحب کو، جو میں اپنی پبلک سے بات کر رہا ہوں، یہ ضرور میسج کریں، کنوے کریں ان کو کہ جی آپ پولیس سے پولیس کا کام کرائیں. ناچنے گانے کے لیے بہت سے لوگ ہیں، تھیٹر موجود ہیں، فلمیں موجود ہیں، بہت سے ٹک ٹاکر ہیں، لڑکے لڑکیاں ہیں جو دل لبھاتے ہیں ہمارا. تو پولیس والوں خدا را معافی دے دو، آپ نہ کریں ایسا کام جس سے اس محکمے کی عزت برباد ہو رہی ہے. ویسے بھی عزت تو رہی نہیں ہے، رہی سی کسر جو اس دفعہ پچھلی حکومت نے تھی وہ نکال دی ہے. لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ اس محکمے کی بھی حفاظت کرے اور اس ملک کی بھی حفاظت کرے. بہت بہت شکریہ.